بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. بعد از حمد و ثنا میرے انتہائی قابل عزت و قابل تکریم سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے کہ اس پاک پروردگار عالم نے ہمیں ایک مرتبہ پھر مل بیٹھ کر ذکر خیر کرنے اور ذکر خیر سننے کا موقع عطا فرما دیا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مختصر وقت میں مجھے حق اور سچ باتیں بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ حضرات کو حق اور سچ باتیں سننے کی توفیق عطا فرمائے. سننے سنانے کے بعد اللہ تبارک و تعالی ان عظیم باتوں پر مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے، اس کے اندر رب تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا. یہ آیت کریمہ 18واں پارہ 18ویں پارے کی پہلی آیت اور سورت مومنون کی بھی پہلی آیت ہے. اس آیت کریمہ سے 18واں پارہ بھی شروع ہوتا ہے اور سورت مومنون بھی شروع ہوتی ہے. اس کے اندر رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قد افلح المؤمنون، بے شک مومن ایمان والے مراد کو پہنچے، یعنی مومن فلاح پا گئے، مومن کامیاب ہو گئے. تو مومن کامیاب مومن کی کچھ نشانیاں ہیں. تو آج کا میرا موضوع یہ ہے کہ کامیاب مومن کی نشانیاں کیا ہیں. کامیاب مومن کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ وہ شخص یہ بات سمجھ لے، جو شخص یہ بات سمجھ لے کہ میں نے کس سے تعلق جوڑنا ہے اور کس سے تعلق توڑنا ہے. یہ ہے کامیاب مومن کی نشانی کہ میں نے کس سے تعلق جوڑنا ہے اور کس سے تعلق توڑنا ہے. تو اب اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ سے تعلق جوڑنا ہے. سب سے پہلے اللہ سے تعلق جوڑنا ہے، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے تاجدار کے ساتھ تعلق جوڑنا ہے اور پھر عبادات کے ساتھ تعلق جوڑنا ہے. یہ ان تینوں کے ساتھ تعلق ہم نے جوڑنا ہے، مگر شیطان کے ساتھ، ایک شیطان کے ساتھ تعلق توڑنا ہے. اور اس کی وجوہات ہیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور عبادات کے ساتھ تعلق کیوں جوڑنا ہے اور شیطان سے تعلق کیوں توڑنا ہے. اگر انسان غور کرے کہ مجھے پیدا کس نے کیا، تو جواب رب کا قرآن دیتا ہے. رب کا قرآن ارشاد فرماتا ہے هو اللہ الخالق
खालिक, बे शक अल्लाह तुम्हारा खालिक है, अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया है, वही तुम्हारा रब है। अगर इंसान को ये पता चल जाए मेरा रब अल्लाह है, मुझे अल्लाह ने पैदा किया है, तो फिर हमें अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत कर लेना चाहिए। हमें अल्लाह ने पैदा किया है, हु अल्लाहुल खालिक, अल्लाह हमारा खालिक है, उसी ने हमें पैदा किया है, तो फिर हमें अल्लाह से ताल्लुक मजबूत कर लेना चाहिए, अल्लाह से ताल्लुक जोड़ लेना चाहिए। और जो शख्स अल्लाह से ताल्लुक जोड़ लेगा, मजबूत कर लेगा, वो मोमिन कामयाब हो जाएगा। फिर अगर इंसान गौर करे कि मुझे किसके सदके पैदा किया गया, पैदा तो अल्लाह ने किया है, मगर किसके सदके पैदा किया गया, तो इसका जवाब ये है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके हमें पैदा किया गया। एक दिन सहाबाए कराम में से प्यारे साहबी हजरत जाबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप फरमाते हैं, मैंने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से दरियाफ्त किया, मैंने सवाल किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने सबसे पहले किसको पैदा फरमाया? तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, या जाबिर इन्नल्लाह ताला खलका कबला अशियाई नूर नबी का मिन नूरिही। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐ जाबिर, अल्लाह ताला ने, बेशक अल्लाह ताला ने तमाम चीजों से पहले तेरे नबी के नूर को अपने रब अल्लाह ने अपने नूर से पैदा फरमाया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, तमाम चीजों से पहले अल्लाह ताला ने अपने नूर से तेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, फिर मेरे नूर के सदके, मेरे सदके तमाम मखलूकात को, पूरी कायनात को मर्ज़े वजूद अता फरमाया। फरमाया कि अल्लाह ने सबसे पहले तेरे नबी के नूर को अपने नूर से पैदा फरमाया, और फिर मेरे सदके अल्लाह ताला ने पूरी कायनात को मर्ज़े वजूद अता फरमाया। तो फिर हमें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके अगर पैदा किया गया है, तो फिर हमें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ताल्लुक मजबूत कर लेना चाहिए, उनसे ताल्लुक जोड़ लेना चाहिए। हमें अल्लाह से भी ताल्लुक जोड़ना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ताल्लुक जोड़ना है। जो इन दोनों से ताल्लुक मजबूत कर लेगा, इन दोनों से ताल्लुक जोड़ लेगा, तो फिर वो मोमिन कामयाब हो जाएगा। फिर अगर इंसान गौर करे, मुझे पैदा तो अल्लाह ने किया है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके किया है, मगर किस काम के लिए पैदा किया गया है, मेरा पैदा करने का मकसद क्या है? तो इसका जवाब रब का कुरान देता है। रब का कुरान कहता है, वमा खलक़्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। रब का कुरान कहता है, अल्लाह ताला ने वमा खलक़्तुल जिन्ना वल इंसा, अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों को माद अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है। हमारी पैदाइश का, हमारे पैदा करने का मकसद सिर्फ एक है, हम इबादत करें अल्लाह की। तो फिर हमें जिस मकसद के लिए पैदा किया गया है, इबादत के लिए, तो फिर हमें इबादत के साथ ताल्लुक मजबूत कर लेना चाहिए, ताल्लुक जोड़ लेना चाहिए। हमें अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके पैदा किया, और इबादत के लिए पैदा किया, नेक अमाल के लिए पैदा किया। तो फिर हमें इन तीनों से ताल्लुक मजबूत कर लेना चाहिए, इन तीनों से ताल्लुक जोड़ लेना चाहिए। और शैतान से ताल्लुक तोड़ना है, उससे अल्लाह ताल्लुकी करनी है। इसकी भी वजह रब का कुरान बयान फरमाता है
اگر انسان غور کرے کہ میں نے شیطان سے تعلق کیوں توڑنا ہے، تو اس کا جواب رب کا قرآن دیتا ہے۔ رب کا قرآن فرماتا ہے وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ۔ رب کا قرآن فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، شیطان کی پیروی نہ کرنا، اس کے نقش قدم پر نہ چلنا۔ کیوں؟ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ، یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے۔ رب فرما رہا ہے، رب کا قرآن ارشاد فرما رہا ہے کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، اس کی پیروی نہ کرنا، اس کے نقش قدم پر نہ چلنا، یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ تو پھر ہمیں شیطان سے تعلق توڑ دینا چاہیے، اس سے دور ہو جانا چاہیے۔ تو آج کا جو میرا موضوع تھا کامیاب مومن کی نشانیاں کیا ہیں، تو کامیاب مومن کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ وہ یہ بات سمجھ لیتا ہے میں نے کس سے تعلق جوڑنا ہے اور کس سے تعلق توڑنا ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ سے تعلق جوڑنا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق جوڑنا ہے، اور